सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि पिछले कुछ दिनों से फिलिस्तीन और इजराइल के दरमियान एक खतरनाक जंग चल रही है। इजरायली फौज ने बैतुल मुकद्दस यानी कि मस्जिद अक्सा में जुल्म की इंतहा कर दी है। औरतों और मुसलमानों के सामने जब इनकी औरतों के साथ में बेहूदगी की गई तो यह देखकर फिलिस्तीन मुसलमान सख्ते में आ गई और वो उनसे भिड़ गई, लेकिन इजरायली फौज ने उन पर बंदूकें तान दी, जिसको देखकर औरतों और बच्चों में चीखों पुकार मच गई। औरतें रोने लगी और अपने अल्लाह को मदद के लिए पुकारने लगी। जब औरतों ने या अल्लाह मदद की सदाई बुलंद की तो फिर अल्लाह ताला ने निहत्थे मुसलमानों के लिए अपनी ऐसी मदद भेजी कि जिसको देखकर इजरायली फौज के भी होश उड़ गई। और यही नहीं, अल्लाह की इस मदद को देखकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि पिछले कई सालों से फिलिस्तीनी मुसलमान इजरायलियों के जुल्म सितम का शिकार हो रहे हैं। अब तक न जाने कितने ही मासूम और बेकसूर फिलिस्तीनी अपनी जान गंवा चुके हैं और न जाने कितने ही घर इजरायलियों के जुल्म सितम की जद में आकर तबाह और बर्बाद हो चुके हैं। मगर इसके बावजूद भी फिलिस्तीनी मुसलमान इजरायलियों के आगे झुके नहीं है, बल्कि वो उनका डटकर मुकाबला करते आ रहे हैं। लेकिन इस बार जंग का आगाज हमास की तरफ से किया गया है। पिछले 8 दिनों से इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में जंग लगातार जारी है। इस बीच हमास ने 5000 रॉकेटें सिर्फ एक ही घंटे में इजराइल पर दाग दिए हैं और तारीख में ऐसा पहली बार हुआ है कि हमास की फौज के जवान पैदल ही इजराइल में दाखिल हो चुके हैं और कई इजरायली फौजियों को जहन्नुम रसीद कर चुके हैं। क्योंकि कहा जाता है कि इंसान एक हद तक किसी के जुल्म सितम को बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन जब किसी का जुल्म सितम हद से ज्यादा बढ़ जाता है तो फिर इंसान के दिल में जो खौफ मौजूद होता है वो कम हो जाता है और फिर उसका वही खौफ उसकी ताकत बन जाता है। यही वजह है कि अब फिलिस्तीनी मुसलमान अपने इस डर और खौफ पर काबू पा चुके हैं। अब फिलिस्तीनी मुसलमान कमजोर नहीं रहे हैं, बल्कि एक मजबूत ताकत बनकर इजरायलियों के सामने खड़े हैं। और देखते ही देखते अब तक न जाने कितने ही इजरायली इलाकों पर फिलिस्तीनियों ने अपने झंडे लहरा दिए हैं। और यही नहीं, बल्कि फिलिस्तीनियों ने मस्जिद अक्सा को भी यहूदियों से आजाद करवा लिया है। हुआ कुछ यूं कि मस्जिद अक्सा में जब इजरायली फौजी दस्ता पहुंचा तो उस वक्त फिलिस्तीनी मुसलमान वहां पर अल्लाह की इबादत कर रहे थे। इजरायली फौज एकदम से मस्जिद अक्सा के अंदर दाखिल हो गई और इबादत कर रहे फिलिस्तीनियों पर धावा बोल दिया और अपने पैरों से नमाजियों को वो मारने लगे। सबसे पहले उन्होंने आखिरी सफों में नमाज पढ़ रहे मुसलमानों पर हमला कर दिया, लेकिन यहाँ पर मुसलमानों के ईमान का आलम यह था कि शोर शराबा और मार धाड़ की आवाज को सुनकर भी अगली सफों में नमाज पढ़ रहे नमाजियों ने अपनी नमाजों को वैसे ही कायम रखा। लेकिन इजरायली फौज की दरिंदगी की इंतहा ये थी कि उन्होंने सजदे में गए नमाजियों के साथ में मारपीट करनी शुरू कर दी। बदले में कुछ फिलिस्तीनी मुसलमानों ने जब इनका विरोध किया तो इजरायली फौज ने फायरिंग करनी शुरू कर दी। इस तरह से मस्जिद अक्सा में हर तरफ एक तरह का हंगामा और शोर शराबा शुरू हो गया। और यही नहीं, इजरायली फौज ने वहां पर मौजूद कुछ औरतों पर भी अपनी पिस्तौलें तान दी। नमाज पढ़ने की जगह मैदान जंग बन चुकी थी। फिलिस्तीनी मुसलमानों के हाथों को पीछे से बांध दिया गया और उनके पैरों को भी रस्सियों से बांधकर पिछली सफों में उल्टा कर दिया गया और उनको वो मारने लगे। उनकी चीखों पुकार सुनकर वो औरतें जो नमाज अदा करने वाले हिस्से में मौजूद थी वो वहां से भागकर बैतुल मुकद्दस में दाखिल हुई, क्योंकि बहुत सी औरतों के शौहर, भाई और वालिद भी नमाज पढ़ने में मशगूल थे। जब वो औरतें मस्जिद अक्सा में दाखिल हुई तो इजरायली फौजियों ने औरतों को भी अपनी बदतमीजी का निशाना बनाना शुरू कर दिया। यह देखकर फिलिस्तीनी नौजवान जलाल में आ गई और इजरायली फौजियों को गुस्से से वो कहने लगे कि उन्हें जो भी ज्यादती करनी है वो मर्दों के साथ करे, औरतों को अपनी बदतमीजी का निशाना ना बनाए। लेकिन वो बाज नहीं आए और औरतों के साथ में उन्होंने बेहूदगी करनी शुरू कर दी। यह देखकर मुसलमान औरतें रोने लगी और अपने अल्लाह को मदद के लिए पुकारने लगी। जब औरतों ने या अल्लाह मदद की सदाई बुलंद की तो यह देखकर इजरायली फौज ने उन पर हंसना शुरू कर दिया और वो कहने लगे कि आज तुम लोगों को हमसे कोई भी नहीं बचा सकता है, देखते हैं कि आज तुम्हारा अल्लाह तुम्हारी क्या मदद करता है। यह कहकर उन्होंने जैसे ही औरतों को गलत तरीके से बेहिजाब करना चाहा तो ऐन उसी वक्त अल्लाह की तरफ से ऐसी मदद आ पहुंची कि जिसको देखकर इजरायली फौज भी वहां पर भागने पर मजबूर हो गई। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही फिलिस्तीनी औरतों ने अल्लाह को पुकारा तो वैसे ही अल्लाह ने उनकी मदद के लिए एक ऐसी मखलूक को वहां पर भेज दिया कि जिसको देखकर इजरायली फौज के भी होश उड़ गई। हुआ कुछ यूं कि उसी वक्त एक बहुत बड़ा सांप वहां पर नमूदार हो गया, जिसको देखकर वहां पर औरतों और बच्चों में चीखों पुकार शुरू हो गई और इजरायली फौजें भी डर और खौफ के मारे वहां से पीछे हट गई।
اس سے پہلے کہ وہ اس سانپ کو گولی مارتی، وہ سانپ ہوا میں کچھ یوں اچھلا کہ جیسے وہ ہوا میں پرواز کرنا جانتا ہو۔ اتنے میں ہی وہ سانپ ایک اسرائیلی فوجی کے سر پر ڈستا ہوا ایک دوسرے فوجی کی طرف اچھل پڑا اور دوسرا وار وہ اس پر کرنے لگا۔ ادھر وہ اسرائیلی فوجی جس کو اس سانپ نے ڈسا تھا وہ وہیں پر تڑپ تڑپ کر مر گیا، کیونکہ وہ سانپ بہت زیادہ زہریلا تھا۔ یہاں دیکھ کر وہاں پر موجود تمام اسرائیلی ڈر کے ماری وہاں سے باہر کی طرف بھاگنے لگے۔ باہر مسجد اقصی کے احاطے میں پہلے سے موجود دوسرے اسرائیلی وہاں پر سیلنگ کر رہی تھی۔ اس کے دھوئیں سے فلسطینی مسلمانوں کا سانس اور دم گھٹنے لگا تھا۔ تبھی اسی وقت آسمان پر ایک دم سے کالے بادل چھا گئی اور بادلوں کی ایسی گرجدار آواز گونجنے لگی کہ سبھی آسمان کی طرف دیکھنے لگے۔ پھر اسی وقت ایسی بجلی چمکی اور بادلوں کی ایسی کڑکدار آواز گونجی کہ سب کے دل سینوں میں دہل کر رہ گئی۔ مسجد اقصی کے عین اوپر آسمان پر ایک عجیب سا سایہ بنتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ ایسا محسوس ہوا جیسے کہ کوئی انسانی وجود وہاں بادلوں کی اوٹ میں چھپا ہوا ہے اور جس کے بہت بڑے بڑے پر بھی موجود ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر اسرائیلی فوج ڈر کے مارے تھر تھر کانپنے لگی۔ خوف سے ان کے چہرے پھیکے پڑ گئی۔ وہ ابھی اس خوف سے باہر بھی نہیں نکلے تھے کہ تبھی مسجد کے بیرونی حصے میں چاروں طرف سے سانپ ہی سانپ نکلنے لگے۔ ایسا دیکھ کر اسرائیلیوں کے پسینے چھوٹنے لگے۔ مگر دوستو یہاں پر عجیب بات یہ تھی کہ وہ سانپ اللہ کی طرف سے فلسطینی مسلمانوں کی مدد کے لیے آیا تھا، اس لیے وہ سانپ صرف اسرائیلی فوجیوں کو ہی ڈس رہا تھا۔ فلسطینی مسلمان مرد اور عورت ان سے پوری طرح سے محفوظ تھی۔ یہ دیکھ کر مسلمانوں نے وہیں پر یعنی کہ مسجد اقصی کے بیرونی حصے میں ہی شکر سے اپنے اپنے سروں کو اللہ کے سامنے جھکا دیا اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگے، اور دوسری طرف اسرائیلی فوج وہاں سے بھاگ کھڑی ہوئی۔ اللہ اکبر۔ دوستو یاد رکھیں تاریخ میں ایسا پہلی بار نہیں ہوا ہے، بلکہ جب جب بھی نیتیں مسلمانوں کو جاتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، ان پر جب ظلم و ستم حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے تو پھر اللہ کا عذاب دشمنوں پر ضرور نازل ہوتا ہے۔ اگر ہم حق اور باطل کی اس جنگ کو یاد کریں جو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں ہوئی تھی، وہ 2 ہجری 17 رمضان المبارک اور جمعے کا مبارک دن تھا جب بدر کی جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں مسلمانوں کی تعداد صرف 313 تھی اور مسلمانوں کے پاس میں صرف 2 گھوڑے، 17 اونٹ، 6 جرح اور 8 تلواریں تھی، جبکہ ان کے مقابلے میں دشمنوں کی تعداد 13,000 تھی اور ان کے پاس میں 100 گھوڑے، 700 اونٹ اور بہت ساری ہتھیار بھی ساتھ میں تھے۔ لیکن جنگ سے ایک رات پہلے اللہ کے پیارے نبی نے اپنے کچھ جان نثاروں کے ساتھ میں بدر کے میدان کا جائزہ لیا۔ آپ نے اسی وقت زمین پر جگہ جگہ اپنا ہاتھ رکھ کر فرمایا کہ اس جگہ پر فلاں کافر قتل ہونے والا ہے اور کل آپ کو اس جگہ پر فلاں کافر کی لاش پڑی ہوئی ملے گی۔ دوستو کیا شان ہے ہمارے پیارے نبی کی کہ جنگ سے ایک دن پہلے ہی آپ نے بتا دیا کہ کون کب اور کس جگہ پر مرے گا۔ پھر دوسرے دن جنگ سے پہلے اللہ نے بارش نازل فرما دی، جس سے مسلمانوں کی طرف ریت جم گئی اور ان کی پانی کی کمی بھی دور ہو گئی۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے پوری رات اللہ کی عبادت میں گزاری اور پھر صبح مسلمانوں کو نماز فجر کے لیے بیدار فرمایا اور نماز کے بعد میں ایک خطبہ ارشاد فرمایا، جس سے مسلمان سو کے سعادت سے سراسار ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے پہلے مسلمانوں کے لشکر کی طرف اپنی نظر فرمائی اور پھر کفار کی طرف دیکھا اور اس کے بعد یہ دعا کی کہ یا اللہ تو نے جو مجھ سے وعدہ کیا ہے اس وعدے کو سچ فرما۔ اگر مسلمانوں کا یہ گروہ ہلاک ہو گیا تو پھر اس روئے زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ دوستو اس دعا کے بعد اللہ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے پہلے 1000 فرشتوں کو نازل فرمایا، پھر ان کی تعداد بڑھا کر 3000 اور اس کے بعد میں 5000 کر دی گئی۔ یہ دیکھ کر پھر اللہ کے پیارے نبی نے کنکریوں کی ایک مٹھی بھر کر کفار کی طرف پھینکی، جو جا کر سیدھی کفار کی آنکھوں پر پڑی۔ پھر جانثار مسلمان اس دلیری سے لڑے کہ کفاروں کو شرمناک ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ اس جنگ میں بہت سے کفاروں کو جہنم رسید کر دیا گیا اور بہت سے کفاروں کو قید کر لیا گیا۔ بے شک اللہ پاک ایمان والوں کے ساتھ میں ہے اور اسی طرح سے انشاءاللہ بیت المقدس اور فلسطینی مسلمانوں کو بھی اللہ تعالیٰ اسرائیلیوں کے اس ظلم و ستم سے محفوظ فرمائے گا، کیونکہ فتح ہمیشہ سچ اور حق کی ہوتی ہے۔